अस्सलाम फ्रेंड, मैं हूँ और आप देख रहे हैं वजीद भाई चैनल। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। तो फ्रेंड, जैसा कि आपने थंबनेल देख ही लिया होगा, आज मैं अपने कंप्यूटर का जो टेम्परेचर कंट्रोलर है वो चेंज कर रहा हूँ। तो उसकी वजह क्या बनी है, मैं क्यों चेंज कर रहा हूँ, क्योंकि अब मैं जो टेम्परेचर कंट्रोलर लगाने लगा हूँ वो W3001 है, और जो पहले लगा हुआ था टेम्परेचर कंट्रोलर वो W1209 था। तो उसकी वजह क्या बनी है, मैं क्यों चेंज कर रहा हूँ, पूरी वीडियो देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और सारी जो बेल आइकन है उसे क्लिक कर दे। बगैर टाइम वेस्ट किए वीडियो करते हैं जी शुरू। इसी वजह से मैं अब ये वाली किट लगा रहा हूँ W3001। ये भी इंस्टॉल करना बहुत इजीली है। ये 220 वाट पे चलती है, इसके साथ कोई अडोप्टर नहीं लगाना पड़ता और इसकी सेटिंग भी बहुत इजीली है। चलें इसको इंस्टॉल करते हैं। अच्छा, तो पहले हम ये जो टेम्परेचर कंट्रोलर किट है इसको हम उतार लेंगे। वीडियो लंबी हो जाएगी तो वीडियो एंड तक देखेगा। तो चलाएं शुरू करते हैं। अच्छा, तो फ्रेंड जो किट लगी हुई थी वो मैंने उतार दी, और पहले W1209 लगी हुई थी, ये मैंने उतार दी है। तो अब मैं ये वाली किट इंस्टॉल करने लगा W3001। तो इसका एक फ़ायदा ये भी है कि इसकी जो सेंसर वाली वायर है वो बहुत बड़ी होती है, तकरीबन 2-2.5 फुट होती है, और इसके कनेक्शन के तरीके बहुत इजी है। इसके साथ कोई अडॉप्टर नहीं लगता और सीधी सीधी इसकी वायरिंग होती है। ये देखिए, अगर मेरा कैमरा अगर ये आपको साफ नज़र आ रहा हो तो यहाँ पे 220 वाट लिखा हुआ है इन, और यहाँ पे हम इसको 220 वाट जो वापटा की वायर आ रही होगी तो उसके साथ इसके कनेक्शन करेंगे। और ये जो दो आपको वायरें नज़र आ रही हैं ये आपकी आउट है, जो हम इसके साथ बल्ब लगाएंगे। ठीक है, तो इसके साथ हम तकरीबन 2 बल्ब है मेरे पास 60-60 वाट के, तो वो इसके साथ इस कनेक्शन करेंगे और इसके जो पावर केबल है वो इसके साथ अटैच होगी। तो चलाएं, मैं आपको इसको इंस्टॉल करके दिखाता हूँ।
تو فرینڈ اس کے میں نے کنیکشن کر دیے ہوئے ہیں اور اس کو آن بھی میں نے کر دیا اور کافی ایزیلی اس کے کنیکشن ہو جاتے ہیں. سائڈ پہ اسکرین پہ تصویر شو ہو رہی ہوگی. اسی طرح سے آپ نے اس کے کنیکشن کرنے ہیں. 220 واٹ پہ ڈائریکٹ چلتا ہے اور 2 میں نے بلب لگائے ہوئے ہیں 60 واٹ کے. وہ بھی آپ اس کے ساتھ جو اس کی ان والی وائر ہوگی وہاں پہ آپ نے 220 واٹ کی جو سپلائی آ رہی ہوگی وہ آپ نے اس کے ساتھ اس کے کنیکشن کرنے ہیں. جو آؤٹ ہوگی اس کے ساتھ آپ نے اس کے بلب کے کنیکشن کرنے ہیں. اور اس کو اندر سے آپ کو ایک ویو دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں 2 بلب لگائے ہوئے ہیں 60 واٹ کے اور ایک پنکھا چل رہا ہے. اس کی میں آپ کو سیٹنگ بتاتا ہوں کہ اب اس کی سیٹنگ کس طرح سے کی جاتی ہے. بہت ایزیلی اس کی سیٹنگ ہے. اگر آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں تو یہاں پہ 2 بٹن ہیں, ایک اپ والا ایک ڈاؤن والا بٹن ہے. تو اس کی سیٹنگ کچھ اس طرح سے ہے. اگر آپ اپ والے بٹن کو دبائیں گے تو ایک بار پریس کریں گے 37.6 ٹیمپریچر شو کر رہا ہے. اور اگر آپ ایک بار ہی پریس کریں گے ڈاؤن والے بٹن کو 37.8 شو کر رہا ہے. تو اس کی میں نے اس طرح سے سیٹنگ کیا ہے. اگر 37.8 ٹیمپریچر ہوتا ہے تو اندر کے دونوں بلب آف ہو جائیں گے اور جیسے ہی 37.6 ٹیمپریچر پہ آتا ہے دوبارہ سے تو اندر کے دونوں بلب آن ہو جائیں گے. تو اس طرح سے اس کی سیٹنگ ہے. اگر آپ یہ ایک بار اس کو پریس کر کے رکھیں گے تو 37.6 شو کرے گا تو آپ اس کو کم زیادہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور آپ نے جو ڈاؤن والا بٹن ہے اس کو ایک بار ہی پریس کر کے رکھنا ہے. جیسے یہ بلنک کرنے لگ جائے گا تو آپ اس کو اپنے حساب سے اس کی سیٹنگ کر سکتے ہیں. تو اس کی سیٹنگ بہت ایزیلی ہے. تو امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اور میرے فیس بک پیج کو بھی لائک کر دیجیے گا. ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.